मैं हूं होम्योपैथिक डॉक्टर हाफिज़ सैयद मोहम्मद ज़ियाउल कमर हाशमी। आज का मेरा टॉपिक है मेल इनफर्टिलिटी या लो स्पर्म अकाउंट। वो मेल्स जिनका जो है वो स्पर्म की तादाद कम है और अगर वो शादीशुदा हैं तो औलाद के बारे में परेशान हैं क्योंकि उनके स्पर्म की तादाद जो है वो पूरी नहीं है। उन्होंने सीमन का जो टेस्ट होता है वो करवाया है और जिसके अंदर उनकी जो रिपोर्ट है वो नेगेटिव आई है। नॉन एक्टिव स्पर्म की तादाद ज़्यादा आई है या डेड सेल्स ज़्यादा आए हैं उनके स्पर्म की तादाद, तो वो परेशान है। या वो अफराद जिनकी जो है मनी पतली है और वो सेक्सुअल जो है वो टाइमिंग के हवाले से जो है इतने जो है वो सेटिस्फाइड नहीं है, तो ये उनके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट वीडियो है। और हमारे यहाँ मुकम्मल ट्रीटमेंट मौजूद है होम्योपैथी के अंदर कि जिससे आपकी जो है वो स्पर्म की तादाद भी जो है वो एक्टिव होगी और जो एक्चुअल तादाद चाहिए स्पर्म की कि एक साइंटिफिकली कि जिससे आप जो है वो बच्चा पैदा करने के काबिल हो सकते हैं, तो वो आपकी हो सकती है। आपको दीगर कोई इधर उधर की मेडिसिन खाने की ज़रूरत नहीं है। मुकम्मल ट्रीटमेंट करवाएं होम्योपैथी से और इंशाल्लाह आप मुकम्मल जो हैं वो ठीक हो जाएंगे। तो अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। स्पर्म की तादाद जो है वो जिन अफराद के अंदर कम होती है तो वो असासे कमतरी का भी शिकार होते हैं और उन कुछ मर्द ऐसे हैं कि जो जिनके यहाँ बेटियां हैं वो बेटों से परेशान हैं या बेटे हैं तो वो बेटियों से परेशान है कि बेटियां नहीं हैं। तो ये तो एक साइंटिफिकली आगे बहुत ज़्यादा इसके अंदर जो है वो एक चैप्टर मौजूद है कि जो यहाँ पे डिस्कस करना जो है वो मुमकिन भी नहीं है एक शॉर्ट वीडियो के अंदर। तो लेकिन मैं आपको एक शॉर्ट बताता जाऊँगा कि एक मेल के पीनस को हमने 3 हिस्सों में हम डिवाइड करते हैं कि पहला जो है वो हम हेड कहते हैं कि हेड में जो है वो म्यूकस और प्लाज्मा मेम्ब्रेन्स और जो है एक्रोसोमो मौजूद होता है। और सेकंड जो है मिडल पार्ट जिसे हम कहते हैं, मिडल पार्ट के अंदर जो है वो माइटोकॉन्ड्रिया होता है जो जिससे स्पर्म को एनर्जी मिलती है। और लास्ट में वाले हिस्से को हम टेल कहते हैं जिसमें जो है वो स्पर्म जो है वो आगे को चलता है। तो जब मेल और फीमेल का आपस में मिलाप होता है तो वो जब जो मेल जो है वो डिस्चार्ज होता है आपस में मिलाप से, तो उस सूरत के अंदर जब उस मेल की जो स्पर्म है वो अगर 20 मिलियन से 15 मिलियन मतलब 15 मिलियन से 20 मिलियन के दरमियान अगर उनकी स्पर्म अकाउंट होते हैं तो वो उनका जो है नॉर्मल है, मतलब इट मीन कि वो बच्चा जो है वो पैदा करने की सलाहियत रखता है। तो अगर इससे कम है 15 से 10 मिलियन है, मतलब 15 मिलियन से 10 मिलियन उनके स्पर्म अकाउंट हो रहे हैं, तो ये नॉर्मल तो अकाउंट होते हैं लेकिन इनकी ट्रीटमेंट जो है वो ज़रूरी है। तो जो 10 मिलियन से 5 मिलियन तक उनके स्पर्म जो हैं वो अकाउंट होते हैं एक्टिव, तो वो मॉडरेट्स हैं, मतलब उसका जो है वो ट्रीटमेंट जो है वो बहुत ज़रूरी है। लो स्पर्म अकाउंट जो है लो स्पर्म जो है वो क्यों होते हैं, इसकी काजेज़ जो है बहुत सारी हैं। उनमें चंद काजेज़ मैं आपके सामने रखता हूँ कि उसमें तो ये है कि हमारी जो कुछ लाइफस्टाइल हमारा चेंज हो गया है, हम जो है वो फास्ट फूड का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने लगे हैं या वो लोग जो अल्कोहल का, स्मोकिंग, ड्रग किसी भी किस्म का लेते हैं या वो सेक्सुअल अपनी जो एक्टिविटी को पूरा करने के लिए बहुत ज़्यादा स्टीरॉइड्स का इस्तेमाल करते हैं। बहुत सारे नौजवान ऐसे आते हैं कि जो कहते हैं कि हमारा जो है वो मतलब हाल ही में उनकी शादी हुई होती है तो और वो बिल्कुल जो है उनसे कह लें कि कोई एक्टिविटी जो है वो अच्छे से नहीं कर पाते जिससे वो असासे कमतरी का शिकार हो जाते हैं। तो जब पता चलने में
پتہ کرنے سے ان کی علامات لینے سے یہ پتہ چلتا ہے، ان سے پوچھنے سے پتہ چلتا ہے کہ وہ ڈرگ کا استعمال کرتے رہے ہیں یا اسٹیرائڈس کا بے جا استعمال کرتے رہے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے ان کی سپرم جو ہے وہ تعداد ان کی کم ہو گئی ہے، یا وہ افراد جو شوگر کے پیشنٹس ہیں، بہت زیادہ دیر سے میڈیسن استعمال کر رہے ہیں، یا وہ لوگ جو انزائٹی ڈپریشن کا شکار ہیں کہ ڈاکٹرز جو ہیں انہیں اسٹیرائڈز دے دیتے ہیں یا نیند کی ٹیبلٹس دے دیتے ہیں، جس سے جو ہیں وہ اتنے ایکٹیو فزیکلی طور پہ بھی وہ اتنے ایکٹیو نہیں رہتے، اور سیکچولی بھی جو ہے وہ اپنے آپ کو لوز کر بیٹھتے ہیں، یا وہ افراد جن کا جو بہت زیادہ موٹے ہوتے ہیں، پیٹ ان کا باہر کو نکلا ہوتا ہے، تو وہ بھی ان کی بھی سپرم جو ہے وہ اتنے ایکٹیو نہیں ہوتے۔ وہ بھی اس سے ہٹ کے بھی بہت ساری کازز ہیں جو ہمارے پاس پیشنٹس آتے ہیں، اور میکسیمم جو کاز جو ہمیں سننے کو ملتے ہیں اور جو دیکھنے کو ہمیں ملے ہیں تو وہ میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ میرے پاس بہت زیادہ پیشنٹس جو ہیں وہ آتے ہیں کہ جن کی سپرم کی تعداد کم ہے، اور میں نے بہت سارے پیشنٹس کا الحمدللہ ٹریٹمنٹ کیا کہ جن کی سپرم کی تعداد کم تھی، جن کے بیبیز نہیں تھے، یا وہ سیکچولی طور پر سیٹسفائیڈ نہیں تھے، نروسنس کا شکار تھے، وہ صحیح طرح ملاب جو ہیں وہ آپ نہیں کر سکتے تھے، اساس کمتری کا شکار تھے، تو انہوں نے ٹیسٹ بھی کروائے اور اس میں بھی ان کے جو سپرم تھے وہ ڈیڈ نکلے، اور بہت کم جو ہے تعداد تھی ان کی ایکٹیو کی، تو ان کی پوری ٹریٹمنٹ انہوں نے مجھ سے لی، اور اس ٹریٹمنٹ کے نتیجے میں جو ہے ان کے سپرم جو ہیں وہ الحمدللہ وہ اتنے ایکٹیو ہو گئے ہیں کہ جتنے ایکچوئل چاہیے ہوتے ہیں، کہ جتنے وہ بچہ جو ہے وہ پیدا کرنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ باقی اللہ تعالیٰ ہے جو اولاد دینے والا، مگر ایک سائنٹیفکلی طور پر جو ایک ڈاکٹر ٹریٹمنٹ کرتا ہے یا ایک ٹریٹمنٹ ہوتی ہے وہ ہم جو ہے ضرور کرتے ہیں۔ اس کے اندر جو ہے وہ کا بھی اپنا قصور ہوتا ہے کہ وہ اس حساب سے اپنے آپ کو کیئرفلی نہیں رکھتا، اور اپنی فوڈ کو ہیلدی نہیں رکھتا، اور ڈفرینٹ قسم کے جو ہیں ادویات کا استعمال کرنا شروع کر دیتا ہے۔ ایک کیس میرے پاس بہت سارے ایسے کیس آئے ہیں کہ جو کئی ماہ سے اور کئی سال سے جو ہیں وہ آپس میں نہیں مل سکے، اسی وجہ سے کہ ان کا جو ہے وہ سیکچول جو پاورمنٹ ہے وہ بالکل ہی ڈیفیوز ہو کر رہ گئی ہے، بالکل ختم ہو کے رہ گئی ہے۔ تو ان سب کاز کا علاج جو ہے وہ موجود ہے۔ آج میں آپ کو صرف 2 ہومیوپیتھک میڈیسنز کے نام بتاؤں گا، باقی اکارڈنگ ٹو سائن اینڈ سمپٹمز ہم چلتے ہیں۔ میں ہر ویڈیوز کے اندر کہتا ہوں کہ اگر آپ ڈاکٹر کی ٹریٹمنٹ اس کی ہدایت کے مطابق چلیں گے تو آپ بہت جلدی اپنے آپ کو کور کریں گے، اور بہت جلدی جو ہے وہ آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو میڈیسن ایک دامیانہ کیو ہے جو ہم جو ہے وہ سپرم کی تعداد کم ہونے کی صورت میں ہم جو ہیں وہ پیشنٹس کو دیتے ہیں، اور تقریباً یہ ہم ہر پیشنٹ کو، جو بھی پیشنٹ آتا ہے، یہ ایک ایسی میڈیسنز ہے کہ جو ہم لازمی دیتے ہیں۔ اس سے ہٹ کر بہت ساری ہم میڈیسنز دیتے ہیں، مگر یہ میڈیسن جو ہیں وہ میکسیمم ہماری جو ہیں وہ میڈیسنز کے اندر یوز ہوتی ہے، دامیانہ کیو مدر ٹنکچرز کے اندر۔ اس کے علاوہ جو ہے لائکوپوڈیم 200 میں استعمال کی جاتی ہے، اور بھی بہت ساری میڈیسن ہیں۔ سیکچول ٹریٹمنٹ کے لحاظ سے جو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہومیوپیتھک سے بڑھ کر، اور ہومیوپیتھک سے علاوہ کوئی اور میرے خیال سے کوئی طب نہیں ہے کہ جس کے اندر جو ہے وہ ٹریٹمنٹ اتنی اچھی موجود ہو جتنی ہومیوپیتھی کے اندر موجود ہے۔ تو میں نے ڈسکرپشن پہ اپنا نمبر بھی دے دیا ہے، اگر کوئی پیشنٹ ٹریٹمنٹ لینا چاہے پاکستان میں، پاکستان سے باہر، تو وہ لے سکتا ہے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔